अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJ TV। इस वक्त हम सुप्रीम कोर्ट बार के सदर के दफ्तर में मौजूद हैं। एहसन भून साहब जो सुप्रीम कोर्ट बार के प्रेसिडेंट हैं और इनके साथ मौजूद हैं फजल हक अब्बासी साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार, कलमे हसन साहब साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार, जनाब लतीफ़ खान अफरीदी साहब साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार, यासीन आज़ाद साहब साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार और अमजद शाह साहब वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार कौंसिल साबिक। तो हम वाइस चेयरमैन रमज़ान चौधरी साहब वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार कौंसिल, साबिक वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार कौंसिल। तो सबसे पहले भून साहब आप बताएं, आज सुप्रीम कोर्ट से आपकी क्या तवक्कुआत? मैं ये तवक्को करता हूँ कि ये बड़ा इम्पॉर्टेंट आईनी मामला है और मेरी रिव्यू पिटीशन जो है आर्टिकल 63A की रिव्यू जो है वो उसकी इंटरप्रिटेशन के हवाले से पेंडिंग है। और मैंने पहले भी हमारी बार ने ये मुतालबा किया है कि हमारी वो पिटीशन जो है वो इसको मेनली सुने और उसमें फुल कोर्ट होना चाहिए, चूँकि 2-3 के मुकाबले में पहले आपकी जजमेंट है और ख़ास तौर पे मौजूदा हालात में जब कि डिटेल जजमेंट अभी आई नहीं और डिटेल जजमेंट में इसकी अगर इंटरप्रिटेशन करेंगे तो वो कुछ चीज़ें बाद में कवर हो जाती हैं, कुछ पार्लियामेंट्री पार्टी हेड के इख्तियार। तो इसलिए मेरा गुजारिश होगी कि इसको अवाम के एतमाद के लिए, पॉलिटिकल पार्टीज़ के एतमाद के लिए, मुल्क की स्टेबिलिटी के लिए और कॉन्फिडेंस को बहाल करने के लिए फुल कोर्ट सुने। ठीक है, फजल हक अब्बासी एडवोकेट साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार। जी फजल हक अब्बासी साहब आप क्या कहेंगे? मेरा तो ख्याल ये है कि बहुत सारी कन्फ्लिक्टिंग जजमेंट्स हैं आर्टिकल 63A पे, तो बेहतर ये होगा कि फुल कोर्ट जो है, चूँकि सुप्रीम कोर्ट बार की भी पिटीशन पेंडिंग है, तो फुल कोर्ट बनाई जाए ताकि वंस फॉर ऑल ये मैटर डिसाइड हो जाए। नहीं तो फिर बाकी जजेस को फारिग कर दिया जाए, सिर्फ यही 3 जजेस जो हैं ये फैसला करें, बाकी तो फिर सुप्रीम कोर्ट में किसी की ज़रूरत नहीं है। जी साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार कलवे हसन साहब। जी मेरा भी यही है कि तमाम केसेस लगाए जाएं, वैसे भी छुट्टियां हैं तो फुल बेंच जो है वो काम करे और ये जितना दिन भी चलते हैं छुट्टियों के, इसमें ये फुल कोर्ट जो है वो तमाम इकट्ठे केस करके सुने ताकि एक मुतफिका तौर पे एक ऐसी जजमेंट आए ताकि कन्फ्यूज़न उसमें ख़त्म हो। जी साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार जनाब एडवोकेट लतीफ़ खान अफरीदी साहब। जी मतीउल्लाह साहब, बात ये है कि पाकिस्तान की 75 साल तारीख़ में ये पहली बार है कि पंजाब में बहुत ज़बरदस्त किस्म का पॉलिटिकल क्राइसिस पैदा हो चुका है और ये शुरू हुआ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से और अब ये सिलसिले जो हैं जारी हैं और बद से बदतर और ज़्यादा से ज़्यादा शदीदतर होते जा रहे हैं। पंजाब इज़ द बेस्टन ऑफ पावर। छोटे सूबों में जो कुछ हुआ तो वो तो खैरियत, लेकिन अगर इसको हल करना है तो ये जो 3 और 2 का फैसला है और अब जो मसला है वो उस फैसले का नतीजा है। लिहाजा सुप्रीम कोर्ट को इसको 2-3 जजेस, वही 3 जजेस नहीं बल्कि फुल कोर्ट सुनना चाहिए ताकि एक अथॉरिटेटिव जजमेंट आए। फेडरेशन का मसला है, क्राइसिस का मसला है, ताकि ये मसला हल हो सके। साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार यासीन आज़ाद साहब। मतीउल्लाह साहब, पहली बात यह है कि इदारों का ये फ़र्ज़ बनता है कि वो पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम को क्राइसिस से निकालें, क्राइसिस में ना डालें। नंबर 1, चूँकि ये दस्तूर का मामला है और दस्तूर के मामले के जो इस वक्त कन्फ्यूजन है उसको दूर करने के लिए फुल कोर्ट का होना बहुत ज़रूरी है। जब भी हम देखते हैं 3 या 4 जजेस के हमारा सुप्रीम कोर्ट घूमता है, सुप्रीम कोर्ट में 17 जजेस हैं और सबका राइट बनता है कि हसास मामले में बैठें और वो मामलात को टेकअप करें। लिहाजा मेरा मुतालबा यह है कि फुल कोर्ट बुलाया जाए और 63A की जो डिफरेंट टाइप की इंटरप्रिटेशन हो रही है इसको ख़त्म करें और बेहतर तरीक़ाकारी यह है कि जो कोर्ट है वो अपनी डिग्निटी को बहाल करे, चूँकि पाकिस्तान के अवाम बहुत कुछ आपसे तवक्को लगा के बैठे हुए। साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार कामरान मुर्तज़ा साहब सेनेटर। अस्सलाम वालेकुम। क्या सर ये जो फुल कोर्ट का मुतालबा है आप इसके हवाले से क्या कहें? देखिए, अगर अब तो इस वक्त 3 जजेस का बेंच है
تو 3 ججز کی وزڈم کی بجائے اگر ہم 14 ججز کی وزڈم سے پاکستانی عوام، پاکستانی پالیٹکس، پاکستان کی سیاسی جماعتیں، پاکستان کا دستور، اگر اس سے مستفید ہو تو زیادہ بہتر ہوگا. ان کی وزڈم ظاہر ہے 14 لوگوں کی وزڈم جو کہ اس عدالت میں بیٹھے ہیں، ان 3 لوگوں کی وزڈم سے جن میں وہ بھی شامل ہوں گے، شاید زیادہ ہو جائے، ان کی زیادہ بہتر طریقے سے کوئی فیصلہ کر سکیں. تو ہم پاکستان کے مفاد میں ایک زیادہ بہتر فیصلے کے لیے بڑے بینچ کا مطالبہ کرتے ہیں، تاکہ اس میں جو کنفیوژن ہے، جو اس سے پہلے 2 ججمنٹس ہیں، وہ بھی معاملہ ریزالو ہو جائے گا. بڑے بینچ سے مراد یہ ہے کہ فل کورٹ. بڑا بینچ سے مراد 5 ججز بھی نہیں ہے، بڑے بینچ سے مراد 7 ججز بھی نہیں ہے، بلکہ جتنے اویلیبل ججز ہیں، چونکہ 14 ہیں اس وقت موجود، تو 14 کی 14 بیٹھیں اور قوم کو اس بحران سے نکالیں. سابق وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل سید امجد شاہ صاحب. میں تو سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو ملک کی سیاسی صورتحال ہے، ایسی صورتحال میں جب پارٹیز کھل مکھلا وہ بھی اور جس کے خلاف آتا ہے وہ بھی، ایسی صورت میں ان 3 ججز کا کسی بھی ایسے مقدمے میں فیصلہ کرنا نہ اس ادارے کی مفاد میں ہے، نہ قوم کے مفاد میں ہے. تو فل کورٹ جو ہے وہ اس وقت اس مصیبت سے نکلنے کے لیے حل یہی ہے کہ فل کورٹ بیٹھ کے اس معاملے کو جو ہے وہ ریزالو کرے. سابق چیئرمین پاکستان بار کونسل، وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل ایڈوکیٹ رمضان چودھری صاحب. جی میں بھی انڈورس کرتا ہوں جو رائے دی ہے سابق صدور نے، اور ساتھ میں ایڈ یہ کرتا ہوں کہ 2 ججمنٹس ایسی ہیں جو لارجر بینچ کی ہیں آلریڈی، جن میں یہ ویو پوائنٹ آلریڈی ڈسکس ہوا ہے. اس میں ایک ہے پی ایل ڈی 2015 سپریم کورٹ 401 اور دوسری ہے پی ایل ڈی 2018 سپریم کورٹ 97. تو یہ بھی متقاضی ہے کہ بڑا بینچ بنے، اور اگر بڑا بینچ بننا ہے تو پھر زیادہ بہتر ہے کہ جو مطالبہ ہے پورے پاکستان کی پولیٹیکل پارٹی کا سوائے ایک آدھ چھوڑ کے کہ لارجر فل کورٹ بیٹھے اور اس مسئلے کو ونس فار آل جو ہے ریزالو کرے. یہ تھے پاکستان کے بار کونسل جو پورے پاکستان میں 1,84,000 وکلا کی نمائندہ تنظیم ہے، جو لائسنس جاری کرتی ہے، وکیلوں کے خلاف انضباطی کارروائی کرتی ہے. ان کے سابق نائب صدور ایڈوکیٹ رمضان چودھری اور ایڈوکیٹ سید امجد شاہ صاحب، اور ان کے ساتھ تقریباً 5 سابق صدور ہیں. اس سپریم کورٹ 6 سابق صدور ہیں جو اس سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے سربراہ رہے ہیں، جس سپریم کورٹ بار ایسوسیشن نے ایک تاریخی وکلا تحریک چلائی جنرل پرویز مشرف کے خلاف اور ان کو استعفیٰ دینے پر مجبور کیا. آج یہ تمام سابق صدور یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ 63A کا جو معاملہ ہے، پارٹی سے منحرف ہونے والے اراکین کے ووٹ کو شمار نہ کرنے کا جو 5 ججوں کا فیصلہ ہے، اس میں نہ صرف یہ کہ نظر ثانی کی جائے، بلکہ اب جو ڈپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری پنجاب اسمبلی کی جو رولنگ آئی ہے، اس کے خلاف جو چودھری پرویز الہی کی جو درخواستیں ہیں سپریم کورٹ میں، ان درخواستوں کے اوپر بھی فل کورٹ بنائی جائے. تمام ججز جو ہیں وہ ان درخواستوں کو سنیں، کیونکہ جو 3 ججز معزز ججوں کا جو موجودہ بینچ ہے، ان کے بارے میں ان خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ اگر ایک طرف سپریم کورٹ کے ایک معزز جج کی ساکھ کو اس طریقے سے تباہ کیا گیا کہ باقاعدہ ایک عدالتی حکم کے ذریعے سابق وزیر اعظم عمران خان کے خلاف کوئی بھی کیس سننے سے انہیں روکا گیا، تو دوسری طرف بغیر کسی حکم کے عمران خان کے سارے کیسز ان معزز 3 ججز کے سامنے جو لگائے جا رہے ہیں، ان پہ بھی سوالات اٹھ رہے ہیں. کچھ دیر میں 1 بجے کا ٹائم ہے، یہ سماعت شروع ہوگی. اب دیکھنا یہ ہے کہ فل کورٹ بنے گی یا پھر ایک فل فلیج کرائسس ہوگا ملک کے اندر. مطیع اللہ جان، MJ TV سے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.